ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes sir. Yes teacher. Present ma'am. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं मेराजुन्निसा सोशल साइंस असिस्टेंट टीचर 10वीं जमात के तमाम तलबा व तालिबात का सामवेदा ई क्लास में इस्तकबाल करती हूँ। तो बच्चों, आज हम समाजी साइंस का हिस्सा तारीख के सबक का मुताला करेंगे। सबक की तरफ आगे बढ़ने से पहले हम एक सरगर्मी करते हुए तो सबक की तरफ आगे बढ़ेंगे। इस सरगर्मी में मैं आपको चंद तस्वीर बताऊंगी। उन तस्वीर को आपको देखना है और उसे पहचानते हुए हमारे समाज में इसे किस नाम से जाना जाता है इसे बताना है। तो सबक की तरफ आगे बढ़ें बच्चों, सरगर्मी करें। तो पहली तस्वीर देखिए। इस तस्वीर में आप मर्द और औरत दोनों को देख रहे हैं। मर्द को आगे बढ़ने के लिए बहुत सारे रास्ते हैं, उसी के बामुकाबिल औरत को आगे बढ़ने के लिए एक या दो रास्ते हैं। दूसरी तस्वीर में भी मर्द को आला ओहदों पर फाइज किया गया है और औरत को कम ओहदों पर। इसे हम अपने समाज में किस नाम से पहचानते हैं? जी बच्चों, आपने सही कहा, जिनसियत में मसावात। अच्छा, तो दूसरी तस्वीर की तरफ बढ़ें। इस तस्वीर में देखिए, एक इंसान दूसरे इंसान का इस्तेहसाल कर रहा है। आला तबका निचले तबके के लोगों के साथ नारवा सलूक कर रहा है। ऊंची जात वाले निचली जात वालों के साथ इस्तेहसाल कर रहे हैं। इस तस्वीर में भी यही दिखाई दे रहा है। तो बच्चों, हम इसे अपने समाज में किस नाम से जानते हैं? सोचिए। जी बच्चों, आपने सही कहा, जात पात का निज़ाम। अच्छा, तो तीसरी तस्वीर की तरफ बढ़ें बच्चों। अच्छा, इस तस्वीर में आप क्या देख रहे हैं? इन दोनों तस्वीरों में नौ उम्र बच्चा और बच्ची दूल्हा और दुल्हन के जोड़े में दिखाई दे रहे हैं। इसे हम क्या कहते हैं बच्चों? तो आपने इस तस्वीर को देखकर क्या समझा? जी बच्चों, आपने सही समझा, बचपन की शादी। अच्छा, तो इस तस्वीर में देखिए, चंद औरतें सफेद लिबास पहने हुए अलग थलग बैठी हुई हैं। इससे आपने क्या समझा? जी, बेवाओं पर जुल्म। तो बच्चों, अभी अभी हमने देखा है जात पात का निज़ाम, बचपन की शादी, बेवाओं पर जुल्म, जिनसियत में मसावात, ये तमाम समाजी बुराइयां हैं। और ये तमाम समाजी बुराइयां हमारे हिंदुस्तानी समाज में 19वीं सदी में फैली हुई थी। इन तमाम 19वीं सदी में फैली हुई थी। तो बच्चों, आज के समाज में हम इस तरह के समाजी बुराइयों को देख रहे हैं या फिर झेल रहे हैं? जी नहीं बच्चों, ये तमाम समाजी बुराइयां बहुत हद तक कम हो चुकी हैं। हमारे समाज में, आज हम जिस समाज में जी रहे हैं, 21वीं सदी ईस्वी में बच्चे स्कूल जा रहे हैं। मर्द और औरत को मसावी हुकूक दिए गए हैं। तमाम मज़ाहिब को हमारे कानून ने मसावत का दर्जा दिया है। तो बच्चों, ये तमाम, जब हम 19वीं सदी और 21वीं सदी को मुआवजना करें तो हमें बहुत सारे इस्लाहात देखने को मिलते हैं। तो बच्चों, क्या ये तमाम इस्लाहात हमें ऐसे ही हासिल हुए? नहीं बच्चों, इन तमाम इस्लाहात को लाने के लिए हमारे बहुत सारे समाजी मुसल्लिहीन, जैसे गौतम बुद्ध, वर्धमान महावीर, शंकराचार्य, बसवन्ना, गुरु नानक, चैतन्य, राजा राम मोहन राय और 19वीं सदी के डॉक्टर BR अम्बेडकर और गांधी जी, जिसे हम बाबा कौम भी कहते हैं, इन तमाम समाजी मुसल्लिहीन की अनथक कोशिशें, तहरीकें और उनकी चलाई गई जद्दोजहद का नतीजा है कि आज हम मसावात, भाईचारगी और आज़ादी से भरपूर समाज में ज़िंदगी गुजार रहे हैं और खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो बच्चों, ये तमाम तस्वीर देखने के बाद
آپ کو یہ پتہ چل گیا ہوگا کہ آج کا ہمارا سبق کون سا ہے۔ جی بچوں، آپ نے صحیح سمجھا۔ آج ہم تاریخ کا 5واں لیسن سماجی و مذہبی اصلاحی تحریکات کے بارے میں پڑھائی کریں گے۔ سب سے پہلے ہم سماجی و مذہبی اصلاحی تحریکات کسے کہتے ہیں یہ دیکھیں گے۔ انسانی اقدار سے دور، اونچ نیچ کے بھید بھاؤ سے بھرے سماج کو تبدیل کرتے ہوئے مساوات، آزادی، بھائی چارگی سے بھرے سماج کو بنانے کی کوشش ہی سماجی اصلاحی تحریکات کہلاتی ہے۔ 19ویں صدی عیسوی کو ہندوستان کی تاریخ میں سماجی اصلاحی تحریک کا دور بھی کہا جاتا ہے۔ کیوں 19ویں صدی کو سماجی اصلاحی تحریک کا دور کہا جاتا ہے؟ آئیے بچوں اس کے اسباب جانتے ہیں۔ جب ہندوستان میں انگریزوں نے انگریزی تعلیم رائج کی تو انگریزی تعلیم کو جاری کرنے کے بعد ہندوستان میں ایک انگریزی تعلیم یافتہ طبقے کی تخلیق ہوئی، اور اس انگریزی تعلیم یافتہ ہندوستانی طبقے نے ہندوستانی سماج اور یورپی سماج کے درمیان موازنہ کیا اور جمہوریت، قومیت، مساوات جیسے یورپی تصورات ہندوستانی سماج میں متعارف ہوئے۔ اس طرح تعلیم حاصل کرنے والے کئی ہندوستانی اپنے سماج اور مذہب میں سدھار لانے کے لیے اپنے اپنے سماج کا ظہور شروع کرنے لگے۔ اس کے ساتھ ساتھ برطانوی بھی سماجی اصلاح میں دلچسپی دکھانے لگے۔ انگریز جو یورپ سے ہندوستان آئے تھے وہ بھی ہندوستانی سماج میں اصلاح لانے کے لیے دلچسپی دکھانے لگے، کیونکہ انگریز یہ سمجھتے تھے کہ وہ تہذیب یافتہ ہیں، اور ہم یہاں پر ہندوستان میں ہندوستانیوں کو تہذیب یافتہ بنانے آئے ہیں، جیسے گوروں کا مقولہ تھا۔ اس مقولے کے مطابق انگریز صرف تہذیب اور تعلیم ہندوستان میں پھیلانے کے لیے نہیں آئے تھے بچوں، بلکہ اپنے اقتصادی اور سیاسی مقاصد کو پورا کرنے کے منصوبے رکھتے ہوئے ہندوستان آئے تھے۔ انگریزی تعلیم یافتہ ہندوستانی اور عیسائی مشنریوں دونوں کی کاوشوں اور کوششوں سے مذہبی اور سماجی اصلاح کاری کہلانے والا نیا سال شروع ہوا، جس کے ذریعے ہندوستانی سماج میں موجود ذات پات کے نظام، جنسی تفرقات، ستی نظام، بیواؤں کے مسائل، کثیر ازدواجی نظام، پچھڑے طبقاتی نظام، چھوت چھات، تعلیم سے دوری جیسے مسائل کو لے کر ان کے سدھار کے لیے جدوجہد کی گئی، جس کا مقصد اس جدوجہد کا اہم مقصد ہندوستانی سماج کو نقصان پہنچانے والے غلط رسم و رواج کو قانونی نقطہ نظر سے رد کرنا تھا، جس کی کوشش ہمارے کئی سماجی مصلحین نے کی، جن میں اہم راجا رام موہن رائے، سوامی وویکانندا، مہاتما جیوتیبا پھولے، سر سید احمد خان، اینی بیسنٹ، دیانند سرسوتی، مہادیو گووند راناڈے، شری نارائن گرو اور پریار ہیں۔ تو بچوں ان تمام سماجی مصلحین نے اپنے اپنے سماج میں سدھار لانے کے لیے اور اپنے مذاہبوں میں سدھار لانے کے لیے، اصلاحات لانے کے لیے کیا کوششیں کی، کیا جدوجہد کی اور کن تحریکوں کو رائج کیا، اور کن سماجوں کے ذریعے ہندوستانی سماج میں اصلاحات لائے، اور ان کے اہم اصلاحات کیا تھے، ان کے تعلیمات کیا تھے، اور انہوں نے کون کون سے رسموں کا خاتمہ کیا، اس کے بارے میں آج ہم اپنے سبق میں پڑھیں گے، جو کہ ہمارے اس سبق کے اہم نکات ہیں۔ اس باب میں درج ذیل معلومات حاصل کریں گے بچوں۔ برہمو سماج، یوا بنگالی تحریک، آریہ سماج، پرارتھنا سماج، ستیہ شودھک سماج، علی گڑھ تحریک، رام کرشنا مشن، تھیوسوفیکل سوسائٹی، شری نارائن گرو پریپالنا یوگم یا نگم اور پریار۔ تو سب سے پہلے بچوں ان تمام تحریکوں میں سب سے پہلے ہم برہمو سماج کے بارے میں پڑھیں گے۔ برہمو سماج کی بنیاد راجا رام موہن رائے نے رکھی۔ راجا رام موہن رائے جنہیں آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں بچوں، یہ راجا رام موہن رائے ہے۔ راجا رام موہن رائے نے برہمو سماج کی بنیاد 1828 میں رکھی،
जिन्हें हम हिंदुस्तान के निशात-उस-सानिया के बाबा आदम भी कहते हैं। राजा राम मोहन राय ने अपने हम असरों, अपने दोस्तों के साथ मिलकर बंगाल के कलकत्ता के मुकाम पर आत्मीय सभा की शुरुआत की, जिसका मकसद बंगाल के समाज से मजहबी और समाजी बुराइयों का खात्मा था। इस मैप के जरिए आप देख सकते हैं बंगाल में कलकत्ता की निशानदेही की गई है। तो बच्चों, बंगाल में कलकत्ता की निशानी की गई है, तो यहाँ पे बंगाल का नाम सुनते ही आपको क्या याद आया? जी बच्चों, हिंदुस्तान के जब अंग्रेज हिंदुस्तान में आए और दस्तक का गलत इस्तेमाल करना शुरू करे, तो उसके खिलाफ सबसे पहले आवाज़ बंगाल से ही उठी थी, जिसे सिराजुद्दौला ने उठाया था। तो आज हिंदुस्तानी समाज और मज़हब को भी मज़हब में से समाजी बुराइयों का खात्मे के लिए भी आवाज़ बंगाल से ही उठी है बच्चों। तो बच्चों, हम आगे बढ़ें। उस वक्त बंगाल में एक सती का रस्म बहुत फैला हुआ था बच्चों। सती का रस्म, इस सती के रस्म को हमारे निशात-उस-सानिया के बाबा आदम राजा राम मोहन राय ने उस वक्त के गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक के हिमायत से 1829 ईस्वी में इसका खात्मा किया। तो सती का रस्म क्या है? इस तस्वीर में आप देख सकते हैं बच्चों, एक चिता जलाई जा रही है जिसमें मुर्दा इंसान भी है और साथ में एक जिंदा औरत भी बैठी हुई है। सती का रस्म खास कर राजपूतों में पाई जाने वाली एक ऐसी रस्म थी जिसमें शौहर के इंतकाल के बाद उसकी चिता में उसकी बीवी को भी जिंदा जलाया जाता था। ऐसी गैर इंसानी रस्म का खात्मा राजा राम मोहन राय ने किया। राजा राम मोहन राय ने सिर्फ सती के रस्म का खात्मा नहीं किया बच्चों, इन्होंने बहुत सारी दूसरी समाजी बुराइयों का भी खात्मा किया, जो कि ब्रह्मो समाज के अहम नुकात हैं। चौंका राजा राम मोहन राय हिंदुस्तानी समाज में इस्लाह लाने वाले पहले शख्स थे। सती के रस्म के खात्मे के अलावा आपने समाज में फैले हुए दूसरे रस्म रिवाज के खिलाफ भी वर्जी की, जिनमें अहम खुदाए वाहिद की इबादत के नजरिए को बयान किया। बेमायने त्योहारों और रस्म रिवाजात के खिलाफ आपने वर्जी की। शख्स की खुदी को बढ़ावा देना, खुद के सुधार को बताया। औरतों को मसावी हुकूक देने के लिए आपने जद्दोजहद की। कसीर अज़वाजी निज़ाम की मुखालिफत की, बचपन की शादी की मुखालिफत की, बेवाओं की हालत में सुधार लाना, औरतों को जायदाद में बराबर की हिस्सेदारी दिलाना वगैरह जैसे इस्लाही कामों को इन्होंने बखूबी अंजाम दिए। तो बच्चों, अगले समाज आर्य समाज की तरफ, आर्य समाज के बारे में पढ़ते हैं। तो आर्य समाज से पहले युवा बंगाली तहरीक के बारे में पढ़ेंगे बच्चों। बंगाल में जब राजा राम मोहन राय इस्लाही काम अंजाम दे रहे थे, उसी वक्त बंगाल में एक और तहरीक परवान चढ़ी, जिसको हम युवा बंगाली तहरीक कहते हैं। इस तहरीक को कायम करने वाले हेनरी वीवन डी रेजियो थे। साइंसी नुक्ते नजर से सोचने के लिए हेनरी वीवन डी रेजियो ने हिंदुस्तानियों को रागिब किया। 1831 से 1862 ईस्वी तक कलकत्ता के हिंदू कॉलेज में इन्होंने बतौर लेक्चरर खिदमात अंजाम दी। देखो बच्चों, यहाँ पे आपको वेस्ट बंगाल दिखाई दे रहा है, जिसे हम बंगाल कहते हैं, और इस तस्वीर में हेनरी वीवन डी रेजियो की तस्वीर है। जी बच्चों, इनकी तदरीस की रूहानी असर से मुतासिर होकर कई तलबा इनके हामी बन गए। युवा बंगाली तहरीक ने कुदरती, इंसानियत और खुदा और दिगर मौज़ूआत के मुताल्लिक़ तकरीरी मुकाबले या बहस व मुबाहिसा मुनक़्क़द करवाकर अपने शागिर्दों में बेदारी पैदा करने का काम किया। इसके अलावा हेनरी वीवन डी रेजियो ने ख़वातीन के हुकूक़ और ज़ात पर मुबनी इस्तेसाल के मुखालिफ भी वर्जी की। आर्य समाज। अब तक हमने पढ़ा मशरिकी हिंदुस्तान में चलने वाली तहरीकों के बारे में हमने पढ़ा बच्चों। अब थोड़ा मगरिबी हिंदुस्तान की तरफ आए। मगरिबी हिंदुस्तान में गुजरात में आर्य समाज की शुरुआत हुई। आर्य समाज की तहरीक शुरू हुई, जिसे शुरू करने वाले दयानंद सरस्वती थे। 1857 में दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की बुनियाद गुजरात के काठियावाड़ में रखी। आपकी पैदाइश भी गुजरात के काठियावाड़ में ही हुई।
गुजरात के काठियावाड़ का नाम सुनते ही आपको क्या याद आता है? जी बच्चों, हमारे बाबा कौम की पैदाइश भी गुजरात के काठियावाड़ में ही हुई है। दयानंद सरस्वती का इब्तदाई नाम मौल शंकर था। आपके वालिदैन अंबाशनर तिवारी और अमृताबाई थे। दयानंद सरस्वती वेद को ही सच मानते थे और वेद को ही अहम मानते थे। इसलिए इनका मानना था कि वेद ही में जदीद हिंदुस्तानियों के मसाइल का हल छुपा है। इसलिए इन्होंने लोगों को वेदों की तरफ वापस लौटो का नारा दिया। दयानंद सरस्वती ने अपने तमाम ख्यालात का इजहार सत्यार्थ प्रकाश नामी ग्रंथ में किया। तस्वीर में आपको उस किताब को देख सकते हैं बच्चों। इन्होंने एक और तहरीक चलाई जिसे हम शुद्धि तहरीक कहते हैं, जिसका मकसद, शुद्धि तहरीक का मकसद हिंदू मजहब से इस्लाम और ईसाई मजहब में तब्दील होने वाले तमाम हिंदुओं को दोबारा हिंदू मजहब में शामिल करना था। आर्य समाज के मकासद। शुद्धि तहरीक के अलावा आर्य समाज में और क्या क्या मकासद थे, इसके बारे में जानेंगे। दयानंद सरस्वती मानते थे तमाम हिंदू एक ही खुदा पर भरोसा करें। खुदाओं की शक्ल सूरत नहीं होती, पैदाइशी कोई शोधर नहीं, कोई ब्राह्मण नहीं। जात पात को आपने इनकार किया, बैन जाती शादियों को फरोग दिया, कसीर अज़दवाजी और बचपन की शादियों को मना किया। मर्द और ख़वातीन दोनों मसावी हैं, इस बात पर आपने जोर दिया। सिर्फ वेद ही मुक़द्दस हैं, क़दीम ग्रंथ का मुताला और प्रचार किया। 1886 में जब दयानंद सरस्वती का इंतकाल हो गया तो आपके इस्लाहात और आपके तालीमात से मुतासिर होकर दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की इफ्तिताह भी की गई। तस्वीर में आप उस कॉलेज को देख सकते हैं बच्चों। इसके अलावा हरिद्वार में गुरुकुल यूनिवर्सिटी भी कायम की गई। इसकी भी तस्वीर यहाँ पे दिखाई दे रही है बच्चों, स्क्रीन पर आप इसकी तस्वीर देख सकते हैं। दयानंद सरस्वती के इस्लाहात से मुतासिर होने वाले हिंदुस्तान की आज़ादी के जद्दोजहद के अहम इंतहा पसंद लाला लाजपत राय थे, जो तस्वीर में आपको दिखाई दे रहे हैं। अच्छा, तो बच्चों अगले समाज की तरफ आगे बढ़ते हैं। प्रार्थना समाज। ब्रह्मो समाज की तहरीक बंगाल को पार करके दूसरी तरफ फैलने लगी। ब्रह्मो समाज के उसूलों के असर से ये समाज तश्कील हुआ। मगरबी हिंदुस्तान में बिलखुसूस मुंबई के इलाकों में इस्लाही तहरीक की नशोनुमा हुई। यहाँ पर आप देख रहे हैं बच्चों, ये मुंबई प्रेसिडेंसी है। मुंबई प्रेसिडेंसी, अंग्रेजों की 3 प्रेसिडेंसियाँ थीं, मुंबई, कलकत्ता और मद्रास। इन तीनों में से मुंबई प्रेसिडेंसी में प्रार्थना समाज का आगाज हुआ। प्रार्थना समाज की बुनियाद डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग ने 1867 में मुंबई में रखी। औरतों के मसाइल के साथ साथ छूत अछूत समाज के मसाइल का हल निकालना इस समाज का अहम मकसद था। मगरिब के जदीद ख्यालात के पेश नज़र हिंदू मजहब में इस्लाह लाने के लिए डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग ने बहुत कोशिशें की। प्रार्थना समाज के इस्लाही कामों को वसत बख्शने वाले महादेव गोविंद रानाडे थे। तस्वीर में दिखाई दे रहे हैं बच्चों, महात्मा महादेव गोविंद रानाडे। इसके लिए इन्होंने अंग्रेजी सरकार की भी मदद ली। रानाडे ने सिर्फ औरतों और छूत-छात के मसाइल को ही हल करने की कोशिश नहीं की, बल्कि इन्होंने उस वक्त के समाज में फैली हुई दूसरी बुराइयों को भी खत्म करने की कोशिश की, जैसे बचपन की शादी, बेवाओं पर जुल्म वगैरह। अच्छा, तो बच्चों अगले समाज की तरफ बढ़ते हैं। इस समाज की तरफ जाने से पहले हम इस तस्वीर के बारे में थोड़ा देखेंगे। इस तस्वीर में मौजूद महात्मा ज्योतिबा फुले और सावित्री बाई फुले हैं। सावित्री बाई फुले का नाम तो आपने सुना ही होगा। जी बच्चों, सावित्री बाई फुले को हिंदुस्तान की पहली उस्तानी के तौर पर माना जाता है। क्योंकि इनकी 3 जनवरी को इनकी जयंती भी हर स्कूल में मनाई जाती है।
منائی جاتی ہے. ساوتری بائی پھولے کی شادی بھی بچپن کی شادی ہی ہے. بچپن میں ہی ان کی شادی مہاتما جیوتی با پھولے کے ساتھ ہو گئی تھی. مہاتما جیوتی با پھولے نے انہیں پڑھنا لکھنا سکھایا. جب یہ تعلیم حاصل کر چکی تھیں تو انہوں نے ان کا دھیان اس وقت کی بچیوں پر گیا اور وہ لڑکیوں کو تعلیم دینے کی طرف راغب ہوئی. یہ تمام کام یہ دونوں میاں بیوی مہاتما جیوتی با پھولے اور ساوتری بائی پھولے نے مل کر انجام دیے. تو ان دونوں نے مل کر ستیہ شودھک سماج کی بنیاد رکھی. مہاتما جیوتی با پھولے نے 1873 میں ستیہ شودھک سماج کی بنیاد رکھی. انہوں نے اپنی بیوی کے ساتھ مل کر اس تحریک کو آگے بڑھایا. ان کی لکھی ہوئی تصانیف غلامگیری اور سیٹھ کاریہ چاسود میں انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا. 19ویں صدی میں انہوں نے غیر برہمنی سماج یعنی شودھر اور خواتین کے حقوق کے لیے کئی تحریکات بھی چلائیں. انہوں نے شودھر اور لڑکیوں کی تعلیم کے لیے کئی اسکول بھی قائم کیے اور اپنے خاص کنوؤں سے تمام ذات والوں کو پانی سینچنے کا موقع دیا. ان تمام کاموں میں ساوتری بائی پھولے نے ان کے شانہ بشانہ کام کیا. پونا میں سب سے پہلے لڑکیوں کے لیے اسکول کھولنے والے ساوتری بائی پھولے ہی تھیں. اس کے لیے انہوں نے لڑکیوں کے لیے ہاسٹل بھی قائم کیے. اس لیے ساوتری بائی پھولے کو ہندوستان کی پہلی استانی کہا جاتا ہے. تو بچوں آج کے اس سماج میں آپ کو جو پڑھایا گیا وہ سمجھ میں آیا؟ جی بچوں، اب ہم آگے کی طرف بڑھتے ہیں. مساوی امنگوں پر مبنی سماج، جدید سماج کی تعمیر کے لیے مہاتما جیوتی با پھولے اور ساوتری بائی پھولے دونوں نے کئی دنوں تک اس کام میں لگے رہے. ان کے اصلاحات اور خیالات سے متاثر ہونے والے ہمارے بابا صاحب امبیڈکر تھے. تو بچوں آج کے اس سبق میں ہم نے 5 سماجوں کا مطالعہ کیا. برہمو سماج، یوا بنگالی تحریک، آریہ سماج، پرارتھنا سماج اور ستیہ شودھک سماج. تو میں آپ کو چند سوالات کروں گی، اس کے جوابات آپ کو دینے ہوں گے. خالی جگہوں کو مناسب الفاظ سے پر کیجیے. ڈیش کو ہندوستانی نشاط الثانیہ کے بابا آدم کہتے ہیں. سوچو بچوں، ابھی میں نے آپ کو پڑھایا ہے، سمجھایا ہے، اسی میں سے یہ سوال ہے، اسی میں سے یہ ڈیش ہے. اس کھانے کو پر کرنا ہے آپ کو. جی آپ نے صحیح کہا، راجا رام موہن رائے. دوسری، یوا بنگالی تحریک کے بانی ڈیش تھے. جی بچوں سوچیے. جی آپ نے صحیح کہا، ہنری ویون ڈی ریجیو. تیسری، سماج کے بانی دیانند سرسوتی نے ڈیش نامی گرنتھ لکھی. جی دیانند سرسوتی نے، کیونکہ وید کو ہی سچ مانتے تھے اور ویدوں کی طرف پلٹو کا نعرہ بھی انہوں نے دیا اور اپنے خیالات کا اظہار انہوں نے کس تصنیف میں کیا؟ جی بچوں آپ نے صحیح سوچا، ستیارتھ پرکاش. مہاتما جیوتی با پھولے کی لکھی ہوئی تصانیف. جی صحیح کہا آپ نے، سیٹھ کاریہ چاسود. تو بچوں آپ نے بہت اچھے انداز سے جوابات دیے. اب میں آپ کو چند سوالات دوں گی جن کے جوابات آپ کو اپنی کاپی میں لکھ کر اپنے سبجیکٹ ٹیچر کے پاس دکھانا ہے. مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات لکھیے. برہمو سماج کے اہم تعلیمات لکھیے. دیانند سرسوتی کا نعرہ ویدوں کی طرف پلٹو کو سمجھائیے. ستیہ شودھک سماج میں بتائے گئے اصلاحات کو بیان کیجیے. ہنری ویون ڈی ریجیو نے کس طرح اپنے شاگردوں میں بیداری پیدا کی. تو یہ تمام سوالات کے جوابات آپ کو آج کے اس سبق میں مل جائیں گے. آپ کو اپنی ٹیکسٹ بک میں ان سارے سوالوں کے جوابات کو ڈھونڈنا ہے
اور اپنی کاپیوں میں لکھنا ہے اور اپنے اپنے ٹیچرز کے ساتھ اسے صحیح کرانا ہے بچوں. تو بچوں ایگزام نزدیک ہے, پڑھائی دل لگا کر کیجیے. یہ ابھی جو میں نے سماجی و مذہبی اصلاحی تحریک کا سبق کا مطالعہ کرایا ہے, یہ سبق 2 مارک اور 3 مارک کے سوالات میں زیادہ سے زیادہ پوچھا جائے گا. جیسے برہمو سماج کے اہم نکات بتائیے, دیانند سرسوتی کے نعروں کو نعرہ ویدوں کی طرف پلٹوں کو سمجھائیے. یہ 2 یا 3 مارک کے لیے ہمیشہ پوچھا جاتا ہے بچوں. اس وجہ سے آپ جتنا ہو سکے تیاری کیجیے, تیاری کر گھر میں ہی رہ کر پڑھائی کر کے ایگزام کے لیے تیار ہو جائیں. جزاک اللہ خیر. خدا حافظ. ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.